अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो भाई जिन भाइयों का बोला जाए कि आए जाए दावत दी जाए कि भाई नमाज़ पढ़ा करें या फिर आएँ भाई नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज की तरफ बुलाया जाए कि चलें भाई नमाज़ पढ़ने चलते हैं, तो सामने से जवाब आता है कि अल्लाह हिदायत दे, अल्लाह तौफीक दे, जी जी इंशाअल्लाह जवाब आते हैं आगे से। तो मेरे बाग़ैरत भाइयों, मुझे ज़रा ये बताएं कि जो 5 वक्त अज़ान की आपको आवाज़ आती है, 5 वक्त आपको अज़ान की आवाज़ आती है, ये कौन आपको बुलाता है नमाज़ पढ़ने के लिए? ये अल्लाह पाक हिदायत नहीं दे रहे तो फिर क्या चीज़ है ये? अल्लाह पाक 5 मरतबा आपको दिन में बुलाते हैं, आप फिर बोलते हैं आगे से कि हिदायत दे अल्लाह पाक। आप ये बोलते हैं आगे से कि हिदायत दे, अल्लाह तौफीक दे। ये अल्लाह की तौफीक, अल्लाह की हिदायत ही तो है जो हमें क्या कहते हैं 5 वक्त नमाज के लिए बुलाया जा रहा है। आप ये क्या देख नहीं रहे? आप देख नहीं रहे कि यहाँ पे पहले कितने लोग आके कब्र में पहुँच चुके हैं। आप आखिरत पे अगर आपका दिल इतना नहीं मुतमईन होता, आखिरत पे इतना दिल अगर आपका इतना क्या कहते हैं सीरियस नहीं होता आखिरत की बातों पर, जन्नत जहन्नुम पर और अजाब पर क्या कहते हैं, तो फिर आप ज़रा ये सोचें कि ये कब्रें झूठ है, कब्र में नहीं जाना आपको। कब्र का अजाब सुना है ना आपने? जब आपने कब्र का अजाब सुना है, जब आप ये मानते हैं कि कब्र में जाना है, हम मरेंगे, हमें गुस्ल दिया जाएगा, हमें कफन दिया जाएगा, हमें कंधों पे उठा के कब्रिस्तान ला के ज़मीन के नीचे हमारे को गाड़ दिया जाएगा, जब आप ये जानते हैं, जब आप ये मानते हैं और आपने अपनी आंखों से सब कुछ देखा है, तो आप ये बताएं आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारे साथ ये हो? शैतान आपके दिलों पे फूके मारता है जब आपको अजान की आवाज़ें आती हैं। मैं तेरा साथी मेरा साथी, और जो भी रहमान के जिक्र से पहलू तही करता है, हम उस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं, तो वही उसका साथी हो जाता है। मैं हूँ जिसकी तुमने साथ इताअत की। तुझे याद है वो वक्त जब तुम बालिग हुआ? मैं उसी वक्त से तेरा साथी हूँ, हर जगह तेरे साथ साथ था। उन्हें मेरी इताअत करके मुझे कामयाब कर दिया, तक कि मैंने तेरी अक्ल और रूह पर कंट्रोल हासिल कर लिया। फिर तू मुकम्मल मेरे ताबे हो गया। मैंने ही तुझे गुमराह दोस्तों से आशना किया। हसरत, मैं तेरा ही साथी हूँ जिसने तुझको खुदा की मासियत खुश मजा करके चखाया, और मैंने ही गानों की आवाज से तेरे कानों में रस घोला। बेचारा, मैंने इतने अरसे तुझे बहकाया, क्या तूने मुझे नहीं पहचाना था? क्या तू सोचता था कि तू आजाद है और हर काम अपने इरादे से करता है? नहीं नहीं, बल्कि ये तेरा नफ्स मारा था जो मासियत को पसंद करता था। तू बादशाह था मगर फिर भी मेरी पैरवी करता रहा। अब तो मर गया है और आलम बरज़ख में आ गया है। यहाँ तेरी आंखों से पर्दे हट गए हैं और तेरे कान और आंखें और सारे आवाज बहुत तेज हो गए हैं, इसलिए तू मुझको देख सकता है, मगर तू अब क्या कर सकता है? और मैं तो सिर्फ तेरे आमाल की हकीकत हूँ। तू मुझसे कहाँ भागेगा? नहीं भाग सकता। कि मत जा, छोड़ दे। आपको ये साफ साफ सुनाई नहीं आएगा? आपको सुनाई आए तो फिर आप होश में आओ ना। नहीं मना कर रहा है, हम हमारा बुराई चाहते हैं जो हमें मना कर रहा है। साफ साफ आपको नहीं बोलेगा, ये मना नहीं करेगा आपको साफ साफ। आपके दिलों पे फूके मारता है, आपको वसवसे डालता है आपके दिल में। आप ये देखें ज़रा, आप ये देख के बताएं, ये खाली कब्रें हैं, ये कब्रें खाली आपको दिख रही हैं। आप मुझे ये बताएं ज़रा, मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप कब जागेंगे? आप जब अपने आंखों से अज़ाब को देख लेंगे। आप जब अपनी आंखों से अज़ाब को देख लेंगे ना, तो कुरान पाक में आया है कि वो बंदा फिर कहेगा कि मुझे एक बार दोबारा
دنیا میں بھیج دیا جائے تاکہ میں عبادت کروں اللہ کی اور میں جو ہے نا اچھے اعمال کر کے واپس آؤں۔ آپ ذرا مجھے یہ بتائیں میرے بھائیوں، اگر آپ مر گئے آپ کے دل میں کیا ہوگا؟ دنیا میں واپس جا کے اور زیادہ اعمال کر کے جو اور اچھی آخرت بنا لوں، یہ ہوگا نا آپ کے دل میں؟ آپ نے بالکل نہیں کیے ہوں گے، پھر تو آپ کا اللہ ہی حافظ ہے۔ آپ کے دل میں پھر تو یہ ہوگا کہ مجھے بھیج دیا جائے، مجھے معاف کر دو، مجھے ایک بار دوبارہ بھیج دو، مجھے ایک اور موقع دے دو۔ آپ یہ کیوں بولنا چاہ رہے ہیں دوبارہ کہ مجھے دوبارہ موقع دے دو؟ آپ یہ کیوں ایسی نوبت لانا چاہ رہے ہیں؟ آپ دن میں 5 مرتبہ اللہ کی صرف آپ فرض نہیں پڑھ سکتے؟ اللہ کی جس نے آپ کو پیدا کیا ہے آپ اس کی عبادت نہیں کر سکتے؟ آپ کیسے مسلمان ہیں؟ آپ ذرا یہ بتائیں، آپ کیسے مسلمان ہیں؟ آپ کو جس نے بنایا ہے، جس نے اس دنیا میں بھیجا ہے، جو آپ کو روزی دیتا ہے، آپ اس کی عبادت نہیں کر سکتے؟ صرف فرض نہیں پڑھ سکتے؟ دین کو اپنے لیے آسان بنائیں اور صرف فرض تو ادا کریں، اللہ پاک آپ کو باقی کی بھی توفیق دے گا انشاءاللہ۔ بھائیو آپ عقل پکڑ لیں، یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، یہ دنیا حکم ہوگا کہ اسے پکڑ لو، اب اسے طوق پہنا دو، پھر دوزخ کی آگ میں اسے جھونک دو، پھر زنجیر سے جس کی لمبائی 70 گز ہے جکڑ دو۔ یہ نہ تو اللہ عظمت والے پر ایمان لاتا تھا اور نہ فقیر کے کھانا کھلانے کی ترغیب دیتا تھا، سو آج اس کا بھی یہاں کوئی دوست نہیں اور نہ اس کے لیے کوئی کھانا ہے سوائے زخموں کے دھون کے، جس کو گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا۔ سو میں ان چیزوں کی قسم کھاتا ہوں جو تم کو نظر آتی ہیں اور ان کی جو تمہیں نظر نہیں آتی، کہ یہ قرآن ایک معزز فرشتے کا پہنچایا ہوا کلام ہے اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، مگر تم لوگ بہت ہی کم ایمان لاتے ہو، اور نہ کسی کاہن کا قول ہے لیکن تم لوگ بہت ہی کم غور و فکر کرتے ہو۔ یہ رب العالمین کا اتارا ہوا ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ تمام کے تمام انسان جو ہے بہت بڑے خسارے میں، لاس میں۔ بائی جسٹ لسننگ اپ ٹو دس پوائنٹ، یقین کریں ہمیں ڈر جانا چاہیے، کانپنا چاہیے ہمیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو آگے فرمایا نا، کون لوگ بچے ہوئے ہیں اس خسارے سے، اس لاس سے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، فار ایگزامپل جنہوں نے ایمان لے کے آئے اور نیک اعمال کیے۔ کیا یہ کافی نہیں ہے؟ اگر مجھ سے پوچھیں یار، یعنی ایمان بھی لے کے آ گیا بندہ اور عمل صالح بھی کر رہا ہے، نیک اعمال بھی کر رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے عمل صالح کے ساتھ ہائی لائٹ کیا ہے وتواصوا بالحق، حالانکہ وتواصوا بالحق واز آلریڈی دیئر ان عمل صالح، اٹ واز آلریڈی دیئر۔ دس شوز دا ویلیو آف دعویٰ، وتواصوا بالحق، عمل صالح کر رہے ہو، لیکن یہ مت بھولنا تمہارے عمل صالح تب تک انکمپلیٹ رہیں گے جب تک تم جو ہے حق کی بات کہتے ہیں۔ اچھا، آن ٹاپ آف دیٹ یہ نہیں کہا کہ حق کی بات کرو، نہیں، وصیت دو